अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आप में से कुछ दोस्त ये ज़रूर जानते होंगे कि मैं अक्सर अपनी लाइब्रेरी की किसी किताब का आप लोगों से तारुफ़ करवाती हूँ। आज जो मैंने किताब मुंतखब की है वो है सफ़र मेरी मोहब्बत का, और ये सफ़र है कौसर समरीन का। तो इससे पहले कि इनकी शायरी पर बात करूं, ये भी बता दूं कि ये किताब मुझ तक कैसे पहुंची। ये आपको दिखाऊं कि ये इन्होंने लिखा है अपने सोहने सरजी के नाम, सफदर हमदानी की नज़र अकीदतों की खुशबू के साथ। अब ये जो सोहने सरजी हैं, ये इस बारे में, इनकी किताब के बारे में, कौसर समरीन के मोहब्बत के सफ़र के बारे में क्या कहते हैं, ये अभी आपको आगे चलकर बताती हूँ। लेकिन पहले इनका थोड़ा सा तारुफ करवा दूँ। ये रेडियो पाकिस्तान की इंतज़ामिया का बहुत ही नुमाया आवाज़ और चेहरा हैं। ये इन्होंने माशाल्लाह से प्रोड्यूसरशिप से अपनी रेडियो पाकिस्तान के सफ़र का, मुलाजमत का आगाज़ किया था, और फिर ये स्टेशन डायरेक्टर के ओहदे तक पहुँची। यहाँ तक कि ये पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात के एक दूर उफ्तादा बर्फ़पोश मकाम स्कर्दू में भी इन्होंने स्टेशन डायरेक्टर की ज़िम्मेदारियाँ निभाईं और खूब निभाईं। ये ब्रॉडकास्टर हैं, समाजी कारकुन हैं, और इस सबसे बढ़कर ये कि ये बहुत अच्छी शायरा हैं। मैं इनकी शायरी पर कुछ थोड़ी सी बात करना चाहूँगी, बल्कि मैं ख़ुद तो क्या बात करूं, मैं तो अपने आप को इस काबिल बिल्कुल नहीं समझती कि मैं किसी की शायरी पर बहुत तबसरा करूं, या कोई अदब के मैं उस मकाम पर नहीं हूं। लेकिन ये इसमें इनकी किताब के बिल्कुल इब्तिदा में असातिज़ा के जो यहाँ पर तबसरे हैं, उनमें से दो लाइनें आपको पढ़ के सुनाती हूँ। ये हैं डॉक्टर तौसीफ़ तबस्सुम। इन्होंने ये लिखा है इनकी शायरी के बारे में, कौसर की। कौसर समरीन का ताल्लुक़ उर्दू शायरों की जिस जदीद तर नस्ल से है, उसका इम्तियाज़ी वस्फ़, उसकी रूह का इज़्तिराब, उसकी रफ्तार की शिद्दत और आज़ादा रवी है। इज़्तिराब की ये कैफियत इस ग्रोह के कदम ज़मीन पर जमने नहीं देती। और ये हैं डॉक्टर आसी करनाली, इनका ताल्लुक़ मुल्तान से है। ये लिखते हैं, पूछते हैं लोग कौसर की है कैसी शायरी, पूछते हैं लोग कौसर की है कैसी शायरी, मैं जवाबन अर्ज़ करता हूँ कि सच्ची शायरी। और वाकई ये बिल्कुल सच्ची शायरी है। इतना तो मैं ज़रूर कहूँगी, जब मैं इनकी मुख्तलिफ़ गज़लें पढ़ रही थी, इन्होंने सिर्फ़ गज़ल ही नहीं, नज़्म में भी लिखी है, ख़िताब भी लिखे हैं, और सिर्फ़ उर्दू ही नहीं बल्कि इन्होंने सराइकी में भी लिखा, पंजाबी में भी लिखा, और सिंधी में भी इन्होंने लिखा है। अच्छा, कौसर समरीन के बारे में ये भी बता दूँ कि ये सिर्फ़ शायरा ही नहीं है, ये मुसन्निफ़ा हैं, ये नसर भी लिखती हैं, और इनकी कई किताबों को एवॉर्ड भी मिल चुके हैं। ये किताब जो इस वक्त मेरे सामने है, सफ़र मेरी मोहब्बत का, इसमें सारा कलाम ही अच्छा है। और ये गज़ल जो मैं इस वक्त आपको मैंने मुंतखब की है सुनाने के लिए, मुझे बिल्कुल यूँ लगता है इसमें कि इसमें मुझे हमारी जो बहुत ही कद आवर शायरा हैं परवीन शाकिर, उनका रंग झलकता हुआ नज़र आता है। इस जवां मौसम में मिलने का नशा अच्छा लगा, चाहतों का पहला पहला रत जगा अच्छा लगा। इस जवां मौसम में मिलने का नशा अच्छा लगा, इस जवां मौसम में मिलने का नशा अच्छा लगा, चाहतों का पहला पहला रत जगा अच्छा लगा। इस जवां मौसम में मिलने का नशा अच्छा लगा, चाहतों का पहला पहला रत जगा अच्छा लगा। मैं उदासी चुन रही थी शाम की दहलीज पर, मैं उदासी चुन रही थी शाम की दहलीज पर, और अचानक ऐसे में वो आ गया अच्छा लगा। वक्त रुखसत मुस्कुराना वेव करना दूर तक, वक्त रुखसत मुस्कुराना वेव करना दूर तक, कार के शीशे से उसका देखना अच्छा लगा।
اور شعر ہے کہ اب بھی اکثر دوستوں میں ذکر کرتا ہے میرا، اب بھی اکثر دوستوں میں ذکر کرتا ہے میرا، کل کسی محفل میں یہ میں نے سنا، اچھا لگا۔ اور شعر ہے کہ اس نے ہر مصروف دن میں یاد تو رکھا مجھے، اس نے ہر مصروف دن میں یاد تو رکھا مجھے، اس کا مجھ سے فون پر بھی رابطہ اچھا لگا۔ دھڑکنوں میں وقت کی رفتار گننا دیر تک، دھڑکنوں میں وقت کی رفتار گننا دیر تک، وصل کی بے تابیوں کا سلسلہ اچھا لگا۔ اور نفرتوں کی بے تحاشا دھند کے اس دور میں، نفرتوں کی بے تحاشا دھند کے اس دور میں، ایک بھی چہرہ اگر اپنا لگا اچھا لگا۔ کچی مٹی کی مہک میں بور کی خوشبو بھی تھی، کچی مٹی کی مہک میں بور کی خوشبو بھی تھی، مجھ کو اس کے گاؤں کا ہر راستہ اچھا لگا۔ اور مدتوں کے بعد پھر سمرین رونا ٹوٹ کر، مدتوں کے بعد پھر سمرین رونا ٹوٹ کر، رکھ کے اس شانے پہ سر دکھ بانٹنا اچھا لگا۔ خوبصورت کلام اور پڑھنے کا انداز بھی خوبصورت کیوں نہ ہو، آخر کوثر سمرین براڈ کاسٹر بھی تو ہیں نا۔ اور جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ انہوں نے کئی زبانوں میں لکھا ہے، اسی طرح انہوں نے لگ بھگ ہر موضوع پر لکھا ہے اور شاعری کی ہر حیت میں لکھا ہے۔ یہاں پر میں ان کی ایک نظم کے چند مصرے آپ کو سناتی ہوں۔ اس کا عنوان ہے نئی صدی اور ہم، خواتین کے لیے ایک نغمہ۔ یہ میں اس لیے پڑھ رہی ہوں کیونکہ اس میں کوثر سمرین کی اندر کی سچائی، لگن اور تڑپ نظر آتی ہے۔ ہمیں اس دور میں اب خواب سے تعبیر ہونا ہے، نئے رنگوں کو چننا ہے، نئی تصویر ہونا ہے۔ رکاوٹ کوئی بھی ہو یہ قدم رکنے نہ پائیں گے کہ اب روشن دیوں سے ہر ہتھیلی کو سجائیں گے۔ ہمیں اس دیس رانجھے کی انوکھی ہیر ہونا ہے، ہمیں اس دور میں اب خواب سے تعبیر ہونا ہے۔ یہ جو دیس رانجھا اور انوکھی ہیر، یہ بہت ہی ایک جس طرح سے انہوں نے باندھا ہے مصروں میں، ایک بہت خوبصورت ستارہ بن گیا ہے جس میں محبت کی جھلک بہت ہی نمایاں ہے۔ اور اسی طرح انہوں نے یہ جو لفظ تھر ہے اس کو بھی بہت ہی خوبصورت انداز میں باندھا ہے۔ تمہارے پیار کے ساون میں تن کا مور ناچے گا، تمہارے لمس کا پیاسا ہے تھر میری محبت کا۔ اور بس یہاں پر میں ختم کرتی ہوں، اور میں وہ شروع میں جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو یہ آخر میں بتاؤں گی کہ انہوں نے جو کوثر سمرین نے جو لکھا ہے اپنے سونے سرجی کے نام، تو وہ سرجی اب کوثر سمرین کی شاعری کے بارے میں اور کوثر کے بارے میں کیا کہتے ہیں یہ بھی بتا دوں کہ کوثر سمرین صفدر حمدانی کی شاگرد ہیں۔ کوثر سمرین کے بارے میں میرے جیسے زود گو اور بسیار گو کا 1.5-2 منٹ میں کچھ بولنا بالکل ایک عجیب سی بات ہے، لیکن پھر بھی کوثر شاعرہ ضرور ہے، ادیب بھی ہے، براڈ کاسٹر بھی ہے، اس کی زندگی کی بہت سی جہتیں ہیں، لیکن میرے نزدیک وہ میری بہت اچھی دوست ہے، بہت اچھی محسن ہے۔ جن لوگوں کو میں پاکستان کے ادب میں خاص طور پہ جینون تخلیق کار کہتا ہوں، کوثر ان لوگوں میں سے ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج تک کسی بھی سرکاری اعزاز سے محروم نہیں بلکہ بچی ہوئی ہے۔ اس کی ساری شاعری میرے سامنے ہے، وہ میری شاگرد اپنی جگہ پہ صحیح، ادب میں بھی اور نشریات میں بھی، لیکن اس کی ساری شاعری میں جو اس کی ایک مختصر ترین نظم مجھے خوبصورت لگتی ہے وہ ہے اسکارپیو۔ میں اقرب ہوں مگر ایسی کہ جس کے ڈنگ میں چاہت بھری ہے،
یہ ایک ایسی سچی نظم ہے جس نے اقرب کا منفی رویہ ختم کر کے رکھ دیا ہے، اور مجھے اس لیے بھی پسند ہے کہ میں خود بھی اسکارپیو اقرب ہوں، کوثر بھی اسکارپیو اور اقرب ہے، اور ہماری اہلیہ ماپارا بھی اسکارپیو اور اقرب ہے۔ بہت سی دعائیں کوثر تمہارے لیے اور تمہارے علمی، ادبی، نشریاتی قد کاٹھ میں مزید اضافے کے لیے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔